अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है बिलाल किंग ने। नावल का नाम है बिसाते दिल, मुसन्निफ़ा है आमना रियाज़, किस्त नंबर 6। इस बात पर तो एक लतीफ़ा याद आ रहा है, तैमूर ने ज़िंदगी से भरपूर कहकहा लगाते हुए कहा, साथ ही बड़ी बेइख्तियारी से बायां हाथ सीने पर रख लिया था। दर्द की शदीद लहर बदन की सारी कुव्वत को खुश्क पत्तों की तरह समेट रही थी। हर चंद की उसकी मुस्कुराहट डगमगाई ज़रूर, मगर लबों से जुदा ना हो सकी। बड़ी मुशक्क़त से सांस खींचकर वजूद को तवानाइयाँ फराहम करना जितना मुश्किल काम था, वो उतने ही हौसले से किए जा रहा था। सानिया ने टेस्ट चेक करते हुए सर उठाकर उसे देखा और नज़र हटाना भूल गई। तैमूर इंतहाई खुशगवार अंदाज में लतीफ़ा सुना रहा था। लहजे में बहुत खूबसूरत हंसी का तासुर था, ज़रा भी लड़खड़ाहट ना थी, मगर चेहरा तो चुगली करने में माहिर था। सानिया अंदाज़ा कर सकती थी कि वो उस वक्त किस अज़ियत से गुज़र रहा होगा, बल्कि किसी के लिए भी अंदाज़ा लगाना मुश्किल ना था, मगर वो सब एक दूसरे से अपना आप छुपा कर रखने की आदी थे, क्योंकि उन सबके गम और खुशियाँ एक दूसरे से जुड़े थे। तैमूर तकलीफ़ बर्दाश्त करता था, मगर कभी इजहार नहीं किया था, क्योंकि वो जानता था उसका एक लफ्ज़ उसकी माँ बहनों को किस कदर बेचैन करने का सबब बन सकता है। ऑफिस से भी जल्दी आ गया था और कह दिया था आज टीचर साहब जल्दी उठ गए थे तो सबके ऐश हो गए। जिन्हें दर्द छुपाने का शौक़ हो, उनके पास बहानों की कमी नहीं होती। सानिया ने तैमूर की तकलीफ़ को महसूस करते हुए सोचा था। सानिया आपी, ज़ैनब उसके कान में जाने क्या मिनमिनाए जा रही थी। उसे मतवज्जा होना ही पड़ा, तब वो खफकी से बोली, कहाँ गुम हो जाती हैं, मैं कब से पुकार रही हूँ मगर आप सुन ही नहीं रही। मैंने कहाँ गुम होना है। उसने अपनी तवज्जो दोबारा टेस्ट की जानिब लगाई। कोई नहीं, मैं इतनी देर से आपको बुला रही हूँ, फिर तैमूर भाई ने इतना मज़े का लतीफ़ा सुनाया है, मगर आप मुस्कुराई तक नहीं। इसका मतलब तो यही हुआ ना कि आप कुछ और सोच रही हैं। सानिया के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई और ज़ैनब के सर पर चपत लगाते हुए बोली थी, तुम कहो, मैं अब सुन रही हूँ। फिर अम्मी से हिना खाला के प्लाट के बारे में बात करें ना। उफ़, आप ही तसव्वुर करें, हमारे घर में कितना प्यारा सा लॉन बन जाएगा। उसका जोश काबिले दीद था, जिस पर हलीमा ने फ़ौरन ही पानी फेर दिया। इस बारे में सोचना भी नहीं, हमारा घर लॉन के बगैर ही अच्छा है। ज़ैनब का मुँह लटक गया। इतने दिन से जो ख्वाब देखे थे, सब पानी में बह रहे थे। उसने मदद तलब नज़रों से जुमला अहबाब को देखा, खसूसन सानिया को। इसमें आखिर बुराई भी क्या है, अम्मी छोटा मोटा लान बन भी जाए तो अच्छा ही लगेगा। बहुत खूब, अब इस डरबे के साथ लान बनेगा, बहुत खूब। लगता है तुमने कभी लान देखा नहीं। आनिया बैठी पैरों पर उपटन मल रही थी, तमस्खराना बोली, नहीं देखा, इसीलिए अपने घर में बना रहे हैं। सानिया ने चिढ़कर कहा था, फिर अम्मी से बोली, खाला का प्लाट कितने अरसे से यूं ही पड़ा है, दीवारें खड़ी हैं, गेट लगा है, मगर पिछली गली के लोग वहाँ कूड़ा करकट फेंकते रहते हैं। कूड़ादान बना रखा है। हम अपनी तरफ का दरवाज़ा खोल लेंगे तो किसी की मजाल नहीं होगी वहाँ कूड़ा फेंकने की। बात तो ठीक है। तैमूर ने हाँ में हाँ मिलाई थी और बैठे हुए पैर चरपाई से नीचे लटका दिए थे। चलो, एक ना शुद्ध दो शुद्ध। आनिया नखुवत से सर झटकती और ज़ोर से पैर रगड़ने लगी। तैमूर की बात ने हलीमा को मखमसे में डाल दिया था। चंद लम्हे सोचती रहीं, फिर नीम रजामंद लहजे में बोली, लेकिन अगर हिना ने कोई एतराज़ किया तो मैं उन्हें मना लूँगा। तैमूर झट बोला, वैसे भी वो एतराज़ नहीं करेंगी, मैं जानता हूँ। इस तरह से उनके प्लाट की बेहतर देखभाल हो जाएगी। आप बिला वजह खदशात का शिकार हो रही हैं। हम कौन सा उनके प्लाट पर कब्ज़ा कर रहे हैं, चंद बेज़रर पौधे ही तो लगाने हैं। और दरख्त भी, कशफ जल्दी से बोली। तैमूर हंस दिया, हाँ भाई, दरख्त भी। चलो भाग कर जाओ और दरवाजे की चाबी लाओ, देखते हैं पिछली तरफ कितना काम करना पड़ेगा। ये आइडिया चूँकि नरमीन, ज़ैनब और कशफ की मुश्तरका पेशकश था, इसलिए तीनों ने ही बैक वक्त हलीमा की जानिब देखा और उधर से ओके का सिग्नल पाते ही कमरे की जानिब दौड़ी। तैमूर भी उनके पीछे चला गया था। उनके घर की पिछली जानिब कुछ अराजी खाली पड़ी थी, जो हलीमा की सगी बहन हिना की मलकियत थी। अरसा 10 साल कबल हिना अपने मियाँ के हमरा दुबई शिफ्ट हुई तो एक काम ये किया, 4 दीवारी खड़ी करवाई और एक दरवाज़ा बड़े कमरे से उस तरफ निकाल दिया। इर्द गिर्द की अराजी तब खाली पड़ी थी। हिफाजती नुक्ता नज़र के तहत ये बड़ी अक्लमंदी थी। हलीमा बहन की मुरव्वत में खामोश रहीं।
مگر ہر گزرتا دن کسی نئے سوال کے خدشے میں مبتلا کرنے لگا تو ہینا کی روانگی کے کچھ ہی روز بعد دروازے کی کنڈی چڑھائی اور بڑا سا تالا ڈال دیا۔ آج جانے بچیوں کو کیا سوجھی تھی، وہ کبھی اجازت نہ دیتی، مگر تیمور کے جھکاؤ نے خاموش رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ بہت چھوٹی چھوٹی خوشیاں تھیں ان کے بچوں کی زندگیوں میں۔ جو انسان خود زندگی بھر خوشیاں ڈھونڈتا رہا ہو اور پھر کبھی خالی ہاتھ رہا ہو، وہ کسی کی خوشیاں نہیں چھینتا، کجا کے اپنی ہی اولاد کو خوشی سے محروم کرنا۔ پھر جیسے کوئی خنجر کی نوک سے زخم کریدتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے، لمحہ لمحہ اذیت جھیلنی پڑتی ہے۔ ہر بار تیمور کو بے چین دیکھ کر وہ بھی ایسی ہی کیفیت میں مبتلا ہوتی تھیں، اور ہر بار الیاس چودھری کی رفاقت کا احساس ان کے لیے ایک ٹھنڈی آہ بن کر رہ جاتا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ ایک معمولی سا آپریشن آپ کے بچے کو مکمل صحت مند زندگی فراہم کر سکتا ہے، اور حلیمہ نے اپنے دن رات اس آپریشن کو کامیاب بنانے میں لگا دیے۔ جانے کتنی راتیں وہ نیند آنکھوں میں لیے سلائی مشین پر جھکی رہیں، ٹانکے اٹھاتے گراتے انگلیوں کی پوریں چھد گئیں۔ زیور فروخت کیا، ادھار رقم بھی لینا پڑی، تب کہیں جا کر 1.5 لاکھ روپے جمع ہو سکے۔ وہ بے حد خوش تھیں، ڈاکٹر نے آپریشن کی کامیابی کا 100% یقین دلایا تھا۔ داتا دربار پر دیکھ دینی ہے، 500 شکرانے کے نوافل، 4 جوڑے کسی ضرورت مند کو۔ ان کی جھولی منتوں سے بھر چکی تھی، لیکن عین آپریشن والے روز وہ زمین پر آ گری۔ ہر منت اشک بار ان کے سامنے بکھری پڑی تھی۔ بی آپریشن مفت میں تو نہیں ہوا کرتے، پیشنٹ کی ایڈمیشن فیس پہلے دینا پڑتی ہے، پھر اور اخراجات ہیں، دوائیوں کا خرچہ، ڈاکٹر کی فیس، آپریشن تھیٹر فیس، کل اخراجات کا آدھا تو پہلے جمع کروانا پڑتا ہے۔ آپ کی یقین دہانی کا ہم کیا کریں؟ یا تو فیس پہلے جمع کروائیں، نہیں تو بچہ لے کر جاؤ۔ یہ الفاظ سرکاری ہسپتال کے ریسیپشن پر ان کے لیے ادا کیے گئے، اور ان کے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ باقی نہیں بچا تھا۔ وہ تیمور کو لے کر گھر آ گئی۔ الیاس چودھری نے کس وقت الماری سے پیسے نکالے ہوں گے یہ وہ آج تک نہ سمجھ پائیں، مگر یہ طے تھا کہ نکالے انہوں نے تھے، اور اسی کے بعد مہینہ بھر اپنی شکل نہیں دکھائی تھی، اور جب شکل دکھائی تو بڑے آرام سے اعتراف بھی کر لیا۔ میرا دیا ہوا ہی تھا، تم کوئی اپنے فقرے ماں باپ کے گھر سے تو نہیں لائی تھی جو سوال کر رہی ہو، وہ میری چیز تھی، میں نے لے لی، انہوں نے نخوت سے کہا تھا، اور حلیمہ آج تک وہ الفاظ بھول نہیں پائیں۔ امی مجھے 500 روپے دے دیں۔ حلیمہ کو پتہ نہیں چلا کہ آنیہ کب ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ انہوں نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، پھر ارد گرد دیکھتے ہوئے بولی، 500 کیا کرنے ہیں؟ شفق سر جھکائے فٹافٹ کڑھائی کا کام سمیٹ رہی تھی۔ سوٹ بنانا ہے، وہ ناخن کھرچتی بے نیازی سے بولی۔ حلیمہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، گویا اس کی بات سمجھنے کی کوشش کی ہو۔ ابھی پچھلے مہینے تو تم نے 2 سوٹ بنائے ہیں۔ وہ آنیہ نے نخوت سے ناک چڑھائی۔ وہ سوٹ گھر تو پہنے جا سکتے ہیں، مگر کسی اور کے ہاں پہن کر جانے کے قابل نہیں ہیں۔ مجھے صبا کی منگنی میں پہننے کے لیے سوٹ چاہیے، اور وہ ایک سوٹ کا کپڑا بھی آیا ہوا ہے، حلیمہ بولی۔ اس میں سے تو ثانیہ کی قمیض بن گئی، باقی کپڑا اتنا نہیں تھا کہ میں بھی قمیض بنا پاتی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو کپڑا بھی بڑے عرض کا تھا، اور میں لائی بھی زیادہ تھی۔ ذرا دکھاؤ تو مجھے، اچھی خاصی قمیض نکل سکتی ہے۔ اس طرح بچے کچے کپڑے میں سے جو قمیض آپ بنا کر دیں گی وہ بہت فٹنگ والی ہوگی، اور سلیوز بھی ہاف ہوں گی۔ یہ سب ایسی شرٹس پہن لیتی ہیں، آپ جانتی ہیں مجھ سے ایسی بےہودگیاں نہیں ہوتی۔ اور دوسری بات یہ کہ میں ثانیہ جیسا سوٹ نہیں پہنوں گی، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ سب ایک ہی پرنٹ پہنے، یوں لگتا ہے جیسے یونیفارم پہنا ہو۔ وہ منہ بسوری۔ آنیہ تم ایسی بات کرتی ہو، میں سمجھ نہیں پاتی کیا جواب دوں۔ وہ قطرے چنچلا کر بولی، ہر چیز میں کیڑے نکالنا ضروری ہوتا ہے کیا؟ ایک چیز جو یہ سب لے لیتی ہیں، یہ سب بھی تو بلا جواز اعتراض نہیں کرتی، پھر آخر تم کیوں ہر چیز کو رد کرتی رہتی ہو؟ ابھی مجھے تنگ مت کرو، میرے سر میں درد ہے، اور میرے پاس پیسے ہوں گے تو لے لینا۔ وہ اپنے کام کی طرف متوجہ ہوئیں۔ مجھ میں اور ان سب میں بہت فرق ہے امی، اور یہ بات آپ بھی جانتی ہیں۔ آنیہ غصے سے لال چہرہ لیے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت بھی یہی ہے کہ آپ کو مجھ سے اتنی محبت نہیں ہے جتنی کہ ان سب سے، ورنہ 500 کی حیثیت ہی کیا ہے؟ آپ ثانیہ کو تو کبھی انکار نہیں کرتی، صرف اسی لیے نا کہ وہ آپ کی لاڈلی بیٹی ہے۔ پتہ نہیں اللہ نے مجھے اس گھر میں کیوں پیدا کر دیا، جبکہ یہاں کسی کو میری ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ انتہائی جذباتی ہو رہی تھی۔ حلیمہ دم بخود اس کا لال بھبوکا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اتنا اناد کہاں سے آ گیا تھا اس کے دل میں؟ وہ پہلے بھی شکوہ شکایتیں کرتی تھی، مگر آج تو انداز ہی نرالا تھا۔ انہوں نے ذرا چونک کر ادھر ادھر نظر ڈالی۔ ثانیہ کمرے کے دروازے میں کھڑی عجب حیران نظروں سے اسی طرف دیکھ رہی تھی، ماتھے پر الجھن کی تیوری، آنکھوں میں سوال۔ حلیمہ نے یوں اسے مطلب طلب نظروں سے دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو، بھلا اس بات کا جواب کیا دوں؟
तुम पूछ रही थी ना सानिया, क्या हुआ है हमारे हालात को? ये हुआ है हमारे हालात को। यहाँ चंद 100 रुपये निकालना भी मुसीबत है। लोग अपने बच्चों को लॉलीपॉप के लिए 100 रुपये दे देते हैं, और यहाँ ये आलम है कि साल में एक सूट के लिए भी पैसे नहीं मिलते। वो रोती हुई उसके पहलू से निकलकर कमरे में चली गई। सानिया ने गर्दन मोड़कर देखा। वो बिस्तर पर औंधे मुँह गिरी सिसक रही थी। उसने हलीमा की जानिब देखा। वो अफसुर्दगी से सर झुकाए अपने हाथों को देख रही थी। बड़े ज़हन में सन्नाटा छा चुका था, जो अमूमन किसी नाखुशगवार वाक़या के वकूअ पज़ीर हो जाने के बाद फैलता है। सानिया ने यही मुनासिब समझा कि किसी किस्म के रद्द अमल का इजहार ना करे कि यह भी मामूल की रूटीन का हिस्सा था। शफ़क़, तैमूर से कहो कपड़े चेंज कर ले, डॉक्टर के पास जाना है। उसने शफ़क़ से कहा और ख़ुद हलीमा के पास आकर बैठ गई और उन्हें तफसीलात से आगाह करने लगी। आदिल ने जिक्र किया था उसके दोस्त के वालिद कार्डियोलॉजिस्ट हैं, तो तैमूर का चेकअप उनके क्लिनिक पर करवा लेते हैं। अब तो खैर हम इस पोजीशन में भी हैं कि तैमूर का ऑपरेशन जल्द से जल्द करवा लें। आप इसकी रिपोर्ट्स वगैरह निकाल दें। मैंने आदिल को फ़ोन किया था कि वो अपॉइंटमेंट ले ले। वो बस थोड़ी देर में गाड़ी लेकर पहुंच रहा होगा। इस इत्तला ने जैसे हलीमा के वजूद में असर नो ज़िंदगी दौड़ा दी थी। चेहरा किसी नई उम्मीद की आस में चमकने लगा। दरवाजे से आगे 3 वसी सीढ़ियाँ थीं। खुश्क पत्तों और गर्द से अटी हुई तीसरी सीढ़ी पर तैमूर बैठ चुका था और उंगलियों से अपने सीने को मसल रहा था। दर्द ने उसे इतना बेहाल कर दिया था कि वो उन तीनों के साथ मज़ीद खड़ा भी नहीं रह पाया था। उसे सांस लेने में भी दुश्वारी महसूस हो रही थी। तैमूर भाई, इस दरख्त पर झूला डाला जा सकता है? कशफ नीम के पेड़ के नीचे खड़ी पूछ रही थी। इससे कबल के वो कोई जवाब देता, कशफ दूसरी जानिब मतवज्जा हो चुकी थी। उन तीनों का जोश व जज्बा काबिले दीद था। उन तीनों ने एक उद्यम मचा रखा था। इधर आम का दरख्त लगाना है, इधर कीनू का बेहतर होगा, यहाँ सब्ज़ी की क्यारी बनेगी, इस तरफ मोतिया गुलाब वगैरह लगाएंगे। और अकीक को नहीं भूलना तैमूर भाई, आप कल ही माली को बुला लीजिए। मुझे गुले दोपहर का पौधा भी चाहिए। तैमूर सुनता रहा, मुस्कुराता रहा। बेहंगम बढ़े हुए दरख्तों की शाखों, खुदरू झाड़ियों और पिछली दीवार के साथ साथ लगे कूड़े के ढेर में उसे अपनी बहनों के चेहरे आसमान पर चमकते चांद की माने दिखाई दे रहे थे। तभी ऐन उसके सर पर फैली खुदरू बेल से कोई चीज़ उसके बालों से टकराती ज़मीन पर आ गिरी थी। उसने निगाह दौड़ाई, शायद कोई खुश्क तिनका, कोई पत्ता, लेकिन उसके पैर के करीब सिमटे हुए परों वाली बेजान तितली पड़ी थी। तैमूर चंद लम्हे उसे देखता रहा था, फिर चुटकी में लेकर उसे हथेली पर रख लिया। बेजान सुकड़ा सिमटा वजूद, तिनके की मानिंद बेहिस, पतले पतले परों के रंग झड़ रहे थे। तैमूर ने अपने सीने में दर्द को मज़ीद तेज़ी से फैलता महसूस किया था। इर्द गिर्द ऑक्सीजन जैसे ख़त्म होती जा रही थी। उसका दिल धड़क नहीं रहा था, दौड़ रहा था। सारी आवाज़ें दम तोड़ गईं। सिर्फ एक आवाज़ थी, दिल के धड़कने की। सिर्फ एक मंजर था, बेजान तितली के वजूद से भरा। तैमूर, वो जैसे गहरी नींद से जागा था। तेज़ी से गर्दन मोड़कर देखा और हाथ झाड़ दिए। शफ़क़ चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर उसके करीब बैठ गई। तुम क्या कर रहे थे तैमूर? उसकी आवाज़ में आंखों से भी ज़्यादा खौफ और सरासीमगी थी। वो मुसलसल ज़मीन पर पड़े तितली के बेजान वजूद को देख रही थी। मैं कुछ भी नहीं। उसने सीने को मसलने की बजाय हाथ पहलू में गिरा लिया था और ख़ुद को लापरवाह जाहिर करता मुंह उठाकर आसमान की जानिब देखने लगा। शफ़क़ होंठ कुचलती ज़मीन पर पड़ी तितली को देखती रही। उसकी आंखों में बहुत सा पानी सिमट रहा था। फिर उसने तैमूर की जानिब देखा और आहिस्तगी से बोली, बहुत दर्द हो रहा है। उसकी आवाज़ के बोझलपन को तैमूर ने फ़ौरन महसूस किया और तेज़ी से गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखा था। चंद लम्हे गुस्से से घूरता रहा, फिर तड़क कर बोला, तुम पहले रो लो। हो सकता है मेरे मरने पर रोने का मौका ना मिल सके। सारा शौक अभी पूरा कर लो। उसके इतना कहने की देर थी कि शफ़क़ की आंखों में जमा पानी मोटे मोटे आंसुओं की सूरत गालों पर बहने लगा। तुम बहुत बुरे हो तैमूर। वो गम और गुस्से की मिली जुली कैफियत के ज़ेरे असर मुट्ठियाँ भींचकर बोझल आवाज़ में बोली, इतने बुरे बुरे लफ्ज़ निकालते हो मुँह से और कहते हो रोऊं भी नहीं। दर्द होता है मगर तुम खामोशी से बर्दाश्त करते रहते हो। जानते हो शेयर करने से तकलीफ़ कम भी हो सकती है, मगर तुम क्यों करोगे ऐसा? मैं हूँ कौन? तुमसे अच्छी तो आनिया है। कम से कम इस बात का बरमला इजहार तो करती है कि मैं उसकी कुछ नहीं लगती और वो मुझे अपनी बहन नहीं समझती। ओ अल्लाह की बंदी, हलफ उठवा लो, मैं भी तुम्हें बहन नहीं समझता। वो जितनी बेसाख्तगी से उसकी बात काट कर बोला था, उतनी ही बेसाख्तगी से मुस्कुरा भी दिया था और उसी शरारती मुस्कुराहट के साथ सामने देखने लगा था। शफ़क़ ज़ुबान दांतों तले दबा चुकी थी, फिर गाल रगड़ते हुए गुस्से से घूरा, तुम बहुत ही बदतमीज़ हो तैमूर।
तैमूर ने उसकी बात पर छोटा सा कहकहा लगाया था, मगर सीने में दिल के मुकाम पर जम कर बैठे दर्द ने उसके कहकहे का गला घोंट दिया था। हाँ, मैं बहुत बदतमीज़ हूँ, अच्छी तरह सोच लो। सारी ज़िंदगी इसी बदतमीज़ के साथ गुजारना पड़ सकती है, बशर्त ये कि मेरी ज़िंदगी ने इजाज़त दी तो। तैमूर, शफक ने आजिज़ी से कहा, मगर मुस्कुराहट जुदा ना हुई। वो सर उठाकर आसमान की जानिब देखने लगा। उसकी कोशिश में नीम की कुमलाई हुई शाखों में झूलता उजाड़ वीरान घोंसला उसकी नज़र की जद में आ गया। मोहब्बत में दर्द तकसीम नहीं किए जाते, खुशियाँ तकसीम की जाती हैं। ऐसी मोहब्बत किस काम की कि दर्द भी आधा इधर मुंतकिल कर दिया। तुम दुआ किया करो शफक कि मेरी तरफ से तुम्हें सिर्फ खुशियाँ मिलें, इस दर्द की तो ऐसी की तैसी। मुझे 100 साल जीना है और इन 100 सालों के हर पल में तुम्हें मेरा साथ देना है। उसने कनखियों से शफक को देखा, जो बड़े ध्यान से उसके अल्फाज सुन रही थी। अगरचे तुम्हें इतना अरसा बर्दाश्त करना किसी अजाब से कम नहीं होगा, लेकिन खैर, मैं ये मुसीबत सह लूँगा। तुम जैसी मामूली शक्लो सूरत की लड़की से कौन शादी करेगा, और मजबूरन मुझे कुर्बानी देना पड़ेगी। आखिर अपने ही तो अपनों के काम आते हैं। ज़्यादा देर तक संजीदा रहना उसके लिए मुमकिन ही ना था। अच्छा खासा बोलता हुआ यकदम बात को यूं घुमा गया कि चंद लम्हे के लिए शफक भी कुछ समझ ही ना पाई, और जब समझ गई तो बजाय बुरा मनाने के इत्मीनान से बोली, तुम देते रहना कुर्बानी, मगर मुझसे ऐसी कोई उम्मीद रखने की ज़रूरत नहीं। तुम्हें मामूली शक्लो सूरत की लड़की के साथ गुजारा करना आसान लगता होगा, मगर मुझे ऐसा नहीं लगता, और इसी वजह से मैं तुमसे शादी नहीं करूँगी। तैमूर ने भरपूर हैरानी से उसे देखा। सोच लो, मेरी कुर्बानी कबूल ना की तो सारी ज़िंदगी यूं ही गुजारना पड़ेगी। तुम्हारे साथ गुजारने से तो यकीनन यही बेहतर होगा, वो मज़े से बोली। तभी सानिया ने उधर झांका। अरे, अभी तक तुम यहीं बैठे हो? उठो तैमूर, चेंज कर लो, आदिल गाड़ी ले भी आया है। अरे, गाड़ी किस लिए भाई? वो हैरान हुआ। डॉक्टर के पास जाना है, सानिया ने जवाब दिया तो वो बोला, तुम्हें बुखार है? सानिया ने उसके सर पर चपत लगाई। तुम्हारा चेकअप होगा। तैमूर कुछ कहते कहते खामोश रह गया, फिर बेजारी से बोला, फिर से एक नया सिलसिला शुरू। आखिर क्या ज़रूरत है इस सब की? कितने डॉक्टर्स को तो दिखा लिया, कब से इलाज करवा रहा हूँ। ना ये दर्द मुस्तकिल जाता है ना ठहरता है। तुम रहने दो, मुझे नहीं जाना किसी डॉक्टर के पास। तैमूर, चुपचाप उठ जाओ, फिलहाल तो तुम आदिल के साथ जाओ, फिर हम कोई और बात करेंगे। वो सिर्फ कह नहीं रही थी, बल्कि बाजों से पकड़कर उसे उठा भी दिया था। तैमूर भी एतराज़ के बावजूद अंदर की जानिब चल दिया। शफक नरमीन लोगों को अंदर आने के लिए आवाज़ें देने लगी। तैमूर ने कमरे में दाखिल होते हुए देखा, सामने के दरवाजे के उस पार सेहन में बिछी चारपाई पर अब्बू मौजूद थे और कुर्सी पर विराजमान आदिल से महवे गुफ्तगू थे। अरे, अब्बू कब आए? उसने मुड़कर सानिया से पूछा। अभी आए हैं, आदिल के पीछे ही। और ये आनिया को क्या हुआ? ये रो रही है? उसने आनिया को बिस्तर पर औंधे मुँह पड़े देखकर उलझन आमेज लहजे में पूछा था। तुम जाओ, मैं अपनी किस्मत को रो रही हूँ और मुझे किसी से बात नहीं करनी। वो उसी तरह लेटे लेटे तड़प कर बोली थी। क्यों नहीं करनी बात? तैमूर तेज़ी से उसके करीब आया था और कंधे से थामकर उसे बिठाने की कोशिश की थी। क्या हुआ है तुम्हारी किस्मत को? आनिया उठकर बैठ गई थी। उसका चेहरा पूरी तरह आंसुओं से भीगा हुआ था और छोटी सी नाक और आंखें बहुत सुर्ख हो रही थीं। हम अपने नाम के साथ चौधरी क्यों लगाते हैं? कोई एक भी खासियत है हम में चौधरियों वाली? डर में जैसे मकान में रहते हैं, रुपए रुपए को तरसना पड़ता है। वो धुआंधार रो रही थी। सानिया ने सर पीट लिया। आनी, तैमूर डॉक्टर के पास जा रहा है, बाहर आदिल इसका इंतज़ार कर रहा होगा। ये शिकवे बाद में भी किए जा सकते हैं। वो झिंझला कर बोली थी। तुमसे किसने कहा है मेरे शिकवे सुनने के लिए? वो फाड़ खाने को दौड़ी। मुझे भी कोई शौक़ नहीं है। सानिया ने भी बेमुरव्वती दिखाई और तैमूर से बोली, तैमूर तुम उठो, इसकी बातें तो कभी ख़त्म नहीं होंगी। नहीं, पहले मुझे बताओ हुआ क्या है? तैमूर बज़िद था। सानिया ने गहरी सांस भरकर आनिया को घूरा, फिर तैमूर की जानिब देख कर बोली, ये अम्मी से पैसे मांग रही थी। अम्मी ने अभी देने से इनकार कर दिया क्योंकि उनके पास हैं ही नहीं, और कह दिया कुछ रोज़ बाद ले लेना, और बस। उसने मुख्तसर बताया तो आनिया तड़क कर बोली, बस? ये बात सिर्फ तुम्हारे लिए बस हो सकती है सानिया, मेरे लिए नहीं। अम्मी के पास हमेशा मुझे देने के लिए पैसे क्यों ख़त्म हो जाते हैं? तुम्हें ज़रूरत हो, शफक को ज़रूरत हो या किसी भी और को हो तो वो इनकार नहीं करती। अम्मी के पास पैसे ना हो तो वो बाकी सबको भी इनकार कर देती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमें तुम्हारी तरह वावेला करना नहीं आता। सानिया के लहजे में अब भी झंझलाहट थी, मगर ऐसा था जैसे अब ज़्यादा इस मौजू पर बात ना करना चाहती हो। आनिया के तो अंदर गोया जवार भाटा उबल पड़ा, मगर इससे कबल के कुछ कहती तैमूर ने कमीज़ की जेब से वॉलेट निकाला और 500 का नोट निकाल कर उसकी जानिब बढ़ा दिया।
ابھی میرے پاس بس یہی ہے، اگلے ہفتے پے ملے گی تو اور لے لینا، بلکہ تمہیں جب بھی ضرورت پڑے تم مجھ سے مانگا کرو، مگر پلیز آنی تم رویا مت کرو۔ میں سب کچھ برداشت کر سکتا ہوں لیکن تمہارے آنسو نہیں۔ اس نے بہت شفقت سے آنیہ کا سر تھپ تھپایا تھا۔ تھینک یو تیمور۔ آنیہ کا چہرہ جوش سے جگمگانے لگا تھا۔ وہ نوٹ کو ہاتھ میں لیے یوں دیکھ رہی تھی گویا خزانہ ہاتھ لگا ہو، اور اپنی اسی خوشی میں اس نے یہ بھی نہیں سنا کہ تیمور کیا کہہ رہا ہے۔ اسی وقت عادل نے دروازہ بجا کر ان سب کو متوجہ کیا تھا۔ اجازت ہو تو اندر آ جاؤں؟ وہ خوشگواریت سے پوچھ رہا تھا۔ تمہیں اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ تیمور مسکرایا۔ عادل چند قدم اندر آ گیا۔ آنیہ نے لاشعوری طور پر پلو سے چہرہ صاف کیا تھا۔ 6:30 بجے کی اپائنٹمنٹ ہے، میرا خیال ہے چلنا چاہیے، وہ رسٹ واچ دیکھتا ہوا بولا تھا۔ اتنی جلدی کیا ہے عادل؟ کھانا کھا کر چلے جانا۔ الیاس چودھری بھی اندر داخل ہوئے۔ آج تو واقعی حیران ہونے کا دن تھا۔ وہ بے وقت نہ صرف گھر پر موجود تھے بلکہ پورے ہوش و حواس میں بھی تھے۔ حلیہ بھی ٹھیک تھا اور مہمانداری بھی ہو رہی تھی۔ ثانیہ نے فوراً دل ہی دل میں خیر خیریت کی دعا مانگنی شروع کر دی۔ کھانا تو بعد میں کھائیں گے تایا جان، ابھی تو فی الحال کلینک پہنچنے کی جلدی ہے، عادل بولا۔ کلینک؟ وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگے۔ جی، میرے دوست کے فادر کارڈیالوجسٹ ہیں، آج پھر تیمور کو درد ہو رہا ہے تو سوچا انہی سے مکمل چیک اپ کروا لیتے ہیں۔ اس پر ضائع کر لو پیسہ، الیاس چودھری نے نخوت سے سر جھٹکا۔ میں بتا رہا ہوں اسے کوئی تکلیف وکلیف نہیں ہے، ڈرامے کرتا رہتا ہے، اور میں بتا رہا ہوں جتنے مرضی علاج کروا لو اس نے نہیں مرنا۔ نفرت، حقارت، جانے کیا کیا تھا ان کے لہجے و انداز میں۔ عادل دم بخود۔ ثانیہ نے دل تھام لیا۔ تیمور کے چہرے پر تاریک سایہ آ رکا تھا۔ بہت خواہش ہے نا آپ کی کہ میں مر جاؤں، بہت دعائیں کرتے ہیں نا آپ میرے مرنے کی، وہ آہستگی سے بولا تھا۔ میں اپنی دعائیں بھی تم جیسوں پر ضائع نہیں کرتا۔ الیاس چودھری کا لہجہ ہنوز تھا، وہی رعونت، وہی نخوت۔ تیمور اٹھ کر ان کے قریب آ گیا اور ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بھرپور سنجیدگی سے بولا، ٹھیک ہے مت ضائع کریں، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اتنی جلدی مر کر خوش تو میں بھی آپ کو نہیں ہونے دوں گا، اس نے پرعزم لہجے میں کہا تھا اور ہنستا ہوا عادل کو اشارہ کرتا باہر نکل گیا۔ الیاس چودھری نے غضبناک نظروں سے اسے جاتے دیکھا، ایسی ہی نگاہ باقی سب لوگوں پر ڈالی اور بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل گئے۔ جس نوٹ کی ایک جھلک نے انہیں بے چین کیا تھا اور جس کی کشش نے کمرے میں آنے پر مجبور کیا تھا، وہ اب تک آنیہ کی مٹھی میں دبا تھا۔ اسوا دبے قدموں کمرے سے نکلی تھی۔ آنکھوں میں کسی سوچ کا عکس اتنا واضح تھا کہ بآسانی پڑھا جا سکتا تھا۔ دل ہی دل میں تمہید کے لیے مناسب الفاظ ترتیب دیتی وہ باہر کی سمت بڑھی۔ اس نے گرم شال لپیٹ رکھی تھی، ننگے پیر تھی، کچھ راہداری میں بچھے کارپیٹ نے چاپ ابھرنے نہ دی۔ البتہ ایک آواز راہداری کے اختتام تک سنائی دیتی تھی۔ الفاظ واضح تھے نہ مفہوم، مگر وہ پہچان گئی تھی یہ آواز شمسا کی تھی۔ اسوا راہداری کے اختتام پر جا کر رک گئی۔ پورا لاؤنج اس کے سامنے تھا۔ سنگل صوفے پر شمسا بیٹھی تھی اور ان کے عین سامنے کارپیٹ پر پٹھانی اور اس کی ماں براجمان تھیں۔ تم لوگوں کو محنت مزدوری کر کے کمانا ہوتا ہے تو ہمارے مرد بھی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھے رہتے، محنت مزدوری تو انہیں بھی کرنا ہوتی ہے۔ دیکھو پٹھانی، میں ذرا صاف بات کرنا چاہ رہی ہوں، ہم پر اس بچی کا 2 وقت کھانا کپڑا لتا بھاری نہیں ہے، اس سے کوئی کام نہ بھی لیا جائے تب بھی اس گھر میں اتنے ملازمین موجود ہیں کہ ہر کام بہت ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی عمر ہی کیا ہے؟ تم نے زور نہیں دیا ہوتا تو میں اتنی کم عمر بچی کو رکھنے پر کبھی راضی نہ ہوتی۔ اس سے تو گلاس تک ٹھیک سے نہیں پکڑا جاتا۔ 2.5 ماہ سے ہے یہاں اور اتنے عرصے میں یہ کتنا نقصان کر چکی ہے، میں حساب لگا کر بتاؤں تو تمہاری سال بھر کی تنخواہ بھی کم رہے گی۔ اب بتاؤ یہ نقصان کون پورا کرے گا؟ اس پر سے تمہاری ضد کہ ابھی مزید کچھ عرصہ اسی سے کام کروایا جائے۔ ویسے اب نہ آنے کا کیا بہانہ ہے، کیا مسئلہ ہے؟ بی بی، ہمارا بچہ بیمار ہے، پٹھانی کی ماں جو پٹھانی کی آمد سے قبل اسی نام سے پکاری جاتی تھی گھگھیا کر بولی۔ اب کون سے نمبر کا بیمار پڑ گیا؟ 4تھے نمبر کا بی بی۔ ہمارا مسئلہ سمجھنے کی کوشش کرو بی بی، غریب بندہ ہے ہم، وہ لجاجت سے بولی۔ بہت خوب، 4تھا نمبر۔ اتنی پریشان کن صورتحال اور ذہنی الجھن کے درمیان بھی شمسا کے لب مسکرا دیے۔ اتنے بچے ہیں تمہارے کے نام بھی یاد نہیں رہتے۔ اسوا ساتھ والے صوفے پر بیٹھی تھی۔ اماں پٹھانی نے اس کی مسکراہٹ سے تقویت پکڑی اور نئے آسرے کی کشش میں کھسک کر اسوا کے قدموں کے قریب ہو بیٹھی۔ بی بی، آپ ہی بڑی بی بی کو بولو نا، ہمارا بچی کو ایک موقع دو، اب ٹھیک ٹھاک کام کرے گا، ہم بولتا اس کو۔ اسوا بوکھلا سی گئی۔ اوہو بھائی، پلیز ڈونٹ ڈو دس، یہ مت کرو، تمہیں جو بات کرنا ہے ممی سے کرو، میرا تو اس معاملے سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔
उसने अम्मा पठानी को अपने पैर छूते देखा तो फौरन ही उठ खड़ी हुई। धन दौलत, एहसास बरतरी, तफाखर एक तरफ, मगर इंसानियत की ऐसी बेवकूफ़ी उसके ज़र्फ से बहुत ज़्यादा थी। मम्मी आप फारिग हो जाएं तो मुझे बुलवा लीजिएगा, कुछ ज़रूरी बात करनी है। खैरियत तो है ना? शमसा ने चौंक कर उसकी शक्ल देखी। बिना इतला दिए भी ज़रूरी बातें हो जाया करती हैं और पता भी नहीं चलता कि ये ज़रूरी बात थी, मगर जब बतौर ख़ास इतला दी जाती है तो मुखातिब की सारी हिस्सियात गैर मामूली तेज़ हो जाती हैं और उसे ये समझने में ज़रा भी देर नहीं लगती कि ये ज़रूरी बात ज़रूरी नहीं, बेहद ज़रूरी है। ऑफ़ कोर्स मम्मी, वो कसदन मुस्कुराई। आप ये मामला निपटा लें, फिर बात करते हैं। उसी पल एंट्रेंस से हनान अंदर दाखिल हुआ था और सीधा जीने की तरफ बढ़ा था। हनान, वो पहली सीढ़ी पर कदम रख चुका था। शमसा के पुकारने पर गर्दन मोड़कर उनकी जानिब देखने लगा। उसकी आंखों में सवाल था। यह उसकी जिम से वापसी की टाइमिंग थी और वो ट्रैक सूट में मलबूस था। स्याह रंग उसकी साफ रंगत और ऊंची उठान पर बहुत जच रहा था। पठानी, तुम खालदा के क्वार्टर में जाकर आराम करो, कुछ देर बाद तुम्हें दोबारा बुलवाती हूँ। नहीं, बल्कि तुम वापस जाना चाहो तो चली जाओ, इस बच्ची को यहीं छोड़ जाओ, लेकिन याद रखना ये आखिरी चांस है। बेहतर होगा तुम अपने सारे मसले मसाइल समेटकर ज़रा जल्दी काम पर वापस आओ। बाबा वली मोहम्मद से कहो, वो तुम्हें वापसी का किराया दे देंगे। अम्मा पठानी को तो जैसे गहरी कश्मकश से छुटकारा मिला था। अगली 7 पुश्तों की बलाएं लेती रुखसत हुई। जितनी देर में वो रुखसत हुई, तीनों नफूस के दरमियान खामोशी छाई रही। उसी खामोशी की मानी ख़ैज़ियत उसवा पर पूरी तरह मुनकशिफ हो रही थी। शमसा के चेहरे पर गहरी संजीदगी और तनाव दर्ज था। वो अलग मखमसे में पड़ गई। आया कि चली जाए या यहीं खड़ी रहे? हनान, तुम ऑफिस क्या करने गए थे? शमसा के लहजे में बड़ी महसूस कुन ठंडक थी। यूँ लगता था जैसे वो खुद को बमुश्किल मुतहमिल अंदाज़े गुफ्तगू पर आमादा कर पाई थी। हनान ने बेसाख्ता अबरू उचकाकर उन्हें देखा, फिर उसके लबों पर वही दिल जलाने वाली मुस्कुराहट फैल गई जो उसकी शख्सियत का खासा थी। ये इतला मिल गई कि ऑफिस गया था, ये नहीं बताया कि क्या करने गया था। माई गुडनेस, कितने निकम्मे जासूस हैं आपके, पूरी मालूमात भी फराहम नहीं करते। वो बज़ाहिर हल्के फुल्के लहजे में बोलता सामने वाले सोफे पर आ बैठा था। आंखों में तमस्खराना सी चमक इतनी वाज़ेह थी कि शमसा की पेशानी पर अनगिनत लकीरें पड़ गईं। मुझे लफ्ज़ों के हेर फेर में उलझाने की कोशिश मत करो हनान, वो गोया चीख पड़ी थी। आखिर तुम क्यों हमारी बर्दाश्त का इम्तिहान लेने पर तुले हुए हो? ज़रूरत ही क्या थी ऑफिस में जाकर तमाशा करने की? मैंने कोई तमाशा नहीं किया, वो हनूस पहले से अंदाज में बोला। जो कुछ किया है वो उस ऑफिस के कर्ता धर्ताओं ने किया है। और तुम दूध पीते बच्चे हो, तुम्हें मालूम ही नहीं हुआ कि तुम्हारे मुंह से कौन से अल्फाज कब अदा हो जाते हैं। वो झंझला गईं। डॉक्टर ने जहांगीर को रिलैक्स रहने की हिदायत की है, मगर जिसकी औलाद तुम्हारे जैसी हो वो रिलैक्स कैसे रह सकता है? तो उनसे कहता ही कौन है कि मेरे लिए परेशान हो? उनसे कहें अपनी औलाद के मसाइल पर गौर करें, मेरी फ़िक्र छोड़ दें। उसने एक ही जुमले में शमसा को खामोश करवा दिया। मैं ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ, मेरे फ्रेंड्स आवारी में मेरा वेट कर रहे होंगे। आप मेरा एक मैसेज जहांगीर लाचारी साहब तक पहुँचा दें। वो चाहते हैं कि मैं उनके ऑफिस ना आऊँ तो मैं नहीं आऊँगा, लेकिन इससे पहले उन्हें सारी प्रॉपर्टी में से मेरा शेयर मुझे देना होगा। बिज़नेस में चूँकि हम पार्टनर हैं तो वो भी आधा आधा होगा। उसने इतने सुकून से मुद्दा बयान कर दिया कि चंद लम्हे के लिए शमसा बोल ही ना सकी, फिर जैसे होश में आई। इतना पागल समझ रखा है कि तुम कहोगे और हम दे देंगे? तुम तो सब कुछ 2 दिन में लुटा कर बैठ जाओगे। ये मेरा हेडेक है, आपका नहीं। वो ताल्लुकी से बोला। पहले खुद को किसी काबिल तो बनाओ, कुछ रोज़ ऑफिस जाओ, बिजनेस के असरार और रमूज़ में दिलचस्पी लो। जब जहांगीर को लगेगा कि अब तुम तनहा सब कुछ संभाल सकते हो तो वो सिर्फ तुम्हें तुम्हारा शेयर नहीं देंगे बल्कि सारा बिजनेस तुम्हारे हवाले कर देंगे। मैं बच्चा नहीं हूँ मम्मी, ये उल्टे सीधे ख्वाब वो देखे जिसे हकीकत का इल्म ना हो। मैं उन्हें किसी काबिल लगूँ ये तो पॉसिबल ही नहीं। वो बोला। ऑफिस तो खैर मैं नहीं जाऊँगा, अलग ऑफिस सेट हो जाए तो बात दूसरी है, जैसा आप लोग पसंद करें। मैं चाहूँ तो अपनी प्रॉपर्टी कोर्ट के ज़रिए भी हासिल कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं कर रहा तो इसे मेरी कमज़ोरी मत समझें। ये तो मैं सिर्फ आपकी वजह से नहीं कर रहा हूँ, वरना आप जानती हैं जहांगीर लाशारी से मुझे कभी कोई उनसियत नहीं रही। आप इस टॉपिक पर अच्छी तरह सोच लें, अभी तो मैं फारिग नहीं हूँ, फिर तफसील से बात होगी। वो गोया एहसान धरता जीने की तरफ पड़ गया। बेफिक्र चाल बेहद मतवाज़न थी और हर उठता कदम गोया शमसा के वजूद पर पड़ रहा था। वो सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठ गई और दोनों हाथों से सर थाम लिया। उसवा अपना मसला भूल भाल कर उनकी दिलजोई में लग गई। क्लियर केस ऑफ कंजेनिटल डिजीज़, डॉक्टर रिजवी ने एक्सरे और रिपोर्ट्स का जायज़ा लेते हुए जैसे खुद कलामी की थी। सानिया ने लाशऊरी तौर पर हाथ मसलते हुए तैमूर की जानिब देखा।
बाएं कुर्सी पर आदिल विराजमान था, जबकि तैमूर सेंट्रल टेबल के दाहिनी जानिब लगे बेड पर पैर लटकाए दोनों हथेलियों का बोझ दाएं बाएं डालकर खफीफ सा आगे झुका डॉक्टर की तरफ मतवज्जा था। सानिया को किसी अनजान खदशे ने साथ आने पर मजबूर कर दिया था, हालांकि तैमूर को सख्त एतराज़ था। ये क्या बात हुई? मैं कोई बच्चा हूँ कि बाजी जी मेरी उंगली पकड़कर डॉक्टर के पास लेकर जा रही हैं? आदिल भी तो साथ है, जो भी डॉक्टर साहब फरमाएंगे इसकी सारी रिपोर्ट तुम्हें मिल जाएगी। वो बुरी तरह झिंझला रहा था, मगर सानिया ने उसकी एक नहीं सुनी थी। पहली बार तो आदिल ही तैमूर के साथ गया था, लेकिन 2 रोज़ बाद जब तैमूर की रिपोर्ट्स आना थी तो सानिया ने साथ आने को तरजीह दी थी। इस बच्चे की बीमारी में आप लोगों की लापरवाही ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया है। पिछली रिपोर्ट्स के मुताबिक तशखीस तो बचपन में ही हो चुकी थी। अगर आप लोग मुस्तकिल मिजाजी से इलाज करवाते तो अब तक ये बच्चा मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो सकता था। डॉक्टर रिजवी ने ग्लासेस उतार कर रिपोर्ट्स पर रखे थे और पुश्त चेयर की बैक से लगा ली थी। मुझे तो पाकिस्तानी कौम की मेंटेलिटी समझ नहीं आती। किसी बीमारी का इलाज अगर 6 माह में हो सकता है तो वो चाहते हैं डॉक्टर कोई मंत्र पढ़कर उन पर फूंके और वो 3 माह में सेहतमंद हो जाएं। और जब डॉक्टर मंत्र नहीं पढ़ पाता तो लोग 3 तो क्या 2.5 माह में उकता जाते हैं और किसी और डॉक्टर के पास चल देते हैं। फिर हकीमों की बारी आती है। यहाँ भी तसल्ली ना हो तो पीरों फ़कीरों का सिलसिला शुरू हो जाता है। मैं नहीं जानता आप लोगों ने कहाँ कहाँ धक्के खाए हैं, मगर ये मुख्तलिफ रिपोर्ट्स जिनका बलंदा आप लेकर आए हैं कहती हैं कि आप लोगों ने काफ़ी सारे डॉक्टर्स को परखा है। इसका एक फ़ायदा हुआ और एक नुकसान ये कि मर्ज़ जड़ से ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हकीकत यह है कि उसकी नौबत ही नहीं आई। दिल को खून सप्लाई करने वाली एक रग में सोजिश है, दर्द और सांस में रुकावट की यही वजह है। जब तक तैमूर मुस्तकिल अद्वियात इस्तेमाल करता रहा ये सोजिश बदतदरीज कम होती रही, लेकिन इस दौरान इसने दवा का इस्तेमाल तर्क कर दिया होगा, जिसकी वजह से मामला वहीं का वहीं रहा। और फ़ायदा यह हुआ कि अगर मर्ज़ ख़त्म नहीं हुआ तो बढ़ने भी नहीं पाया। बहैसियत डॉक्टर मैं तो यही समझता हूँ कि इस स्टेज पर यह बात बहुत खुश आइंद है, क्योंकि मर्ज़ अब इस मुकाम पर है जहाँ ऑपरेशन करवाने की भी ज़रूरत नहीं, यानी ऑपरेशन नहीं करवाना पड़ेगा। सानिया ने बहुत खुशी से पूछा तो डॉक्टर रिजवी बोले, ऑफ कोर्स इस किस्म की बीमारियों में कुछ तो ऑपरेट करवाना नागज़ीर होता है, लेकिन कुछ में ऑपरेशन लाजमी नहीं होता। तैमूर इस मामले में लकी रहा है कि इसे अब ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है। कुछ अरसा मुस्तकिल मेडिसिन लेना होगी, थोड़ा सा परहेज़ और बस। और ये फ़ैसला तो अब तैमूर को ही करना है कि मुस्तकिल मिजाजी से ट्रीटमेंट करवाना है या नहीं। डॉक्टर रिजवी ने इंतहाई खुशगवार दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ तैमूर की जानिब देखा था। उसके अपने चेहरे पर किसी अजीम खदशे से बाहर आ जाने वाला सुकून और तमानियत थी। मैं ट्रीटमेंट से नहीं डरता डॉक्टर साहब। जिस उम्र में बच्चे गोलियां टाफियां खाया करते थे, मैंने वो उम्र दवाइयां खाते गुजारी है। आप कहेंगे कि साल भर खाओ तो मैं खा लूँगा। बस आप मेरी बहन को यकीन दिला दें कि मैं ठीक हूँ और ये कि मुझे बहुत साल जीना है। उसका लहजा शरीर अंदाज ऐसा था जैसे शिकायत कर रहा हो। इंशाअल्लाह। डॉक्टर रिजवी ने भरपूर मुस्कुराहट के साथ ताईदी निगाहों से सानिया की जानिब देखा। वो कतरे छिपी मुस्कुराहट लिए बैठी थी। तैमूर को तो आते ही बाजिल अपने कमरे में ले गया था। आदिल के कोई मिलने वाले आ गए तो वो बाहर निकल गया। अशफाक चचा उससे तैमूर से मुतल्लिक मालूमात ले रहे थे। वो डॉक्टर की सारी गुफ्तगू उनके गोश गुजार कर चुकी तो वो बेहद खुश हुए और बोले, ये आज की तारीख की सबसे अच्छी खबर है। भाई सानिया बेटी, भाभी हलीमा को मेरी तरफ से बहुत मुबारक देना। जी नहीं, ये मुबारक आपको खुद आकर देना होगी। सानिया बहुत एहतराम भरी धौंस से बोली थी, फिर शिकवा करने लगी। हमारी तरफ आना तो आपने बिल्कुल ही छोड़ रखा है चचा जान, कोई बात बुरी लगी है? वो झिझकते हुए पूछ रही थी तो अशफाक चचा तेज़ी से बोले, अरे नहीं भाई, तुम तो मेरी इतनी प्यारी बेटी हो और बेटियों की बातें बुरी नहीं लगा करती। बस दुकान की मसरूफियत रही, लकड़ी का कुछ काम बाकी था, आजकल वही मुकम्मल हो रहा है, इसलिए आने के लिए वक्त नहीं निकाल सका, और तो कोई बात नहीं। अच्छा चलो, तुम हमारी मुबारकबाद ना पहुंचाओ भाभी तक, हम खुद ही आकर उन्हें मुबारकबाद दे देंगे। क्यों? उन्होंने बीवी से तायीद चाही तो वो भी भरपूर मुस्कुराहट के साथ बोली, तो और क्या, मैं तो बल्कि कई रोज़ से आने का सोच रही थी, मगर अजिया के पेपर्स हो रहे हैं तो ऐसे में वो तो हर काम से हाथ खींच लेती है। कुछ मैं भी किसी काम के लिए नहीं कहती कि चलो पढ़ ले, तो बस फुर्सत ही नहीं मिलती। लेकिन अब हम जल्दी चक्कर लगाएंगे। इतनी अच्छी इतला मिली है, मुबारक तो देना ही है, लेकिन तुम्हारी तरफ से भी किसी ने चक्कर नहीं लगाया, यानी मेरा आना कोई अहमियत ही नहीं रखता? वो मसनूई खफगी से बोली। परसों ही तो वो अकेडमी से वापसी पर इधर आई थी। अरे मैंने ये कब कहा? तुम तो खैर बहुत अच्छी हो, आते जाते चक्कर लगाती रहती हो। सच पूछो तो मुझे बहुत खुशी होती है तुम्हारे आने की, एकदम से घर में रौनक हो जाती है।
میں تو آنیا اور شفق کا کہہ رہی تھی۔ آنیا تو شاید آخری 4 ماہ پہلے آئی تھی، وہ ذہن پر زور دیتے ہوئے بولی۔ شفق کا تو آپ جانتی ہیں، پیر پر چوٹ لگوا کر بیٹھی ہوئی ہے، اسکول نہیں جا پا رہی اور آنیا کو گھر کے کاموں سے فرصت نہیں ملتی۔ سنا امی آپ نے، آپ کی بہو کو کام والی ماسی بنا رکھا ہے۔ عجیہ کسی کام سے آئی تھی، فوراً بولی۔ پاگل نہ ہو تو، اپنے گھر کے کام کرنے سے بھی کوئی ماسی بنتا ہے؟ چچی جان نے ڈانٹا۔ میرا تو دل چاہتا ہے کچھ روز کے لیے تمہیں آنیا کے پاس چھوڑ آؤں تاکہ کچھ طور طریقے تم بھی سیکھ لو۔ ذرا اس بات پر روشنی ڈالیے، آنیا کو ایسے کون سے طور طریقے آتے ہیں جو مجھے نہیں آتے؟ وہ بنا منہ بنائے اطمینان سے پوچھ رہی تھی، ساتھ ہی مسکراہٹ دبا کر ثانیہ کو اشارہ بھی کر دیا تھا۔ یہ بچے کب سے آئے بیٹھے ہیں مگر تم نے اب تک چائے کا بھی نہیں پوچھا۔ انہوں نے فوراً اس کی کوتاہی یاد دلائی تھی۔ تمہاری جگہ آنیا ہوتی تو اب تک چائے بنا کر لا بھی چکی ہوتی، اور میں چائے بنا لائی ہوتی تو آپ کہتی بچوں کو سانس بھی نہیں لینے دیا اور چائے بنا لائی۔ اس کا لہجہ شریر تھا مگر چچی برا مان گئی۔ ہاں میں تو پاگل ہوں نا، میں نے یہ کب کہا؟ عجیہ ہنسنے لگی۔ میں تو صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ آپ کو آنیا کی ہر بات اچھی لگتی ہے، کبھی تو مجھے لگتا ہے میں آپ کی بیٹی نہیں بلکہ وہ ہے۔ وہ صاف انہیں چڑھا رہی تھی۔ ثانیہ مسکراتی رہی۔ چچی مسکراتی ہوئی بولی، میری اصل بیٹی تو آنیا ہی ہے، تم تو کل کو اپنے گھر کی ہو جاؤ گی۔ پھر آپ یوں کریں، جلد از جلد عادل بھائی کی شادی کر دیں تاکہ آنیا اس گھر میں آ جائے گی، تو پھر کم سے کم بار بار کی چائے سے تو میری جان چھوٹے گی۔ ارے تم کیا کہتی ہو؟ میں تو کل چھوڑ آج ہی آنیا کو بہلاؤں، بس تم دعا کیا کرو ثانیہ کی بھی کسی اچھی جگہ بات ٹھہر جائے تو حلیمہ دونوں فرائض ساتھ نپٹا لے۔ عجیہ نے بے اختیار ثانیہ کی جانب دیکھا تھا، وہ سر جھکائے مسکرا رہی تھی۔ ثانیہ کچن میں ہی آ جاؤ، وہ اگلی بات کے شروع ہونے سے بچنے کے لیے فوراً بولی تھی۔ اے لو، ہر بات الٹی کرنا عجیہ، وہ بیچاری سکون سے بیٹھی ہے، تم اسے کچن میں لے جا کر ضرور گرمی میں مارنا چاہتی ہو۔ چچی نے پھر ڈپٹا تو ثانیہ بولی، کوئی بات نہیں چچی جان، میں ابھی آ جاتی ہوں۔ وہ عجیہ کے پیچھے ہی چل دی۔ آنیا کے ذکر پر ایک خیال سا آیا تھا۔ عجیہ، اس نے کچن میں جا کر پکارا، وہ اس روز آنیا نے تم سے مس بیہیو کیا تھا، وہ جھجکتی ہوئی بولی۔ عجیہ ہنڈیا میں چمچہ چلا رہی تھی، قدرے تعجب آمیز انداز میں چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ ہیں بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ اب انجان مت بنو، میں جانتی ہوں تمہیں اس کی بات بری لگی تھی، تبھی تم دوبارہ ہماری طرف نہیں آئی، حالانکہ فون پر تم نے وعدہ کیا تھا آنے کا۔ وہ بہت شوق سے کہہ رہی تھی۔ عجیہ جیسے چوری پکڑی جانے پر ہنستی۔ بری تو لگی تھی مگر اتنی بھی نہیں کہ دل میں ہی رکھ لیتی۔ اصل میں یہ مڈ ٹرم ایگزام اچانک ہی شروع کر دیے کالج والوں نے، اور تم تو جانتی ہو مجھے شروع سال سے پڑھنے کی عادت نہیں ہے۔ آنیا کی بات کا برا مت منایا کرو عجیہ، وہ دل کی بری نہیں ہے، بس غصے میں اوٹ پٹانگ بول جاتی ہے اور پھر شرمندہ ہوتی ہے۔ بہن کا معاملہ تھا تو کسی حد تک دروغ گوئی اس نے مناسب سمجھی، حالانکہ آنیا کی لغت میں شرمندگی کا لفظ سرے سے تھا ہی نہیں۔ میں تو عادل سے بھی ایکسکیوز کرنا چاہ رہی تھی۔ ارے چھوڑو نا، کن تکلفات میں پڑی ہوئی ہو، عجیہ لاپرواہی سے بولی۔ معمولی سی بات تھی اور اب تو اتنے دن ہو گئے، اتنے دن بعد چھوٹی چھوٹی باتوں کو کون یاد رکھتا ہے؟ عادل بھائی تو بالکل بھی نہیں، تم اس خیال کو ذہن سے نکال دو۔ اس نے کچھ توقف کیا تھا، پھر کچھ سوچتے ہوئے بولی، لیکن ایک بات میں نے محسوس کی ہے، تم مجھے غلط مت سمجھنا ثانیہ، لیکن آنیا کے مزاج میں کچھ تبدیلی آتی جا رہی ہے۔ پتہ نہیں میں کیا کہنا چاہتی ہوں، وہ خود بھی اپنا معافی ضمیر بیان نہیں کر پا رہی تھی، بس کچھ محسوس ہوا تھا سو کہہ دیا، وہ بھی اس لیے کیونکہ سامنے ثانیہ تھی، آنیا نہیں۔ ارے تم یوں ہی محسوس کر رہی ہو، ثانیہ ہاتھ دھوتے ہوئے بولی۔ اس کے مزاج اور رویے میں کوئی خاص تبدیلی تو نہیں آئی، بس جو اس کے دل میں ہوتا ہے وہی زبان پر لے آتی ہے، اور یہ تو اس کی شروع سے عادت ہے۔ ہاں یہ کہ آج کل چڑچڑی بہت ہو گئی ہے، سارا دن تو مختلف کاموں میں جتی رہتی ہے، بس اسی لیے۔ اس نے آنیا کا دفاع نہیں کیا تھا، بلکہ ٹھیک ٹھیک تجزیہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ عجیہ کچھ پل سوچتی رہی، پھر سر جھٹک دیا اور بولی، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، مجھے یوں ہی محسوس ہوا تھا۔ کس نے کیا محسوس کر لیا بھائی؟ عادل نے کچن میں جھانکا تھا، اس کے انداز میں اجلت تھی، ساتھ ہی عجیہ کی جانب دیکھ کر بولا، چائے بن گئی؟ کچھ دیر بعد آ جائیے عادل بھائی، بس میں چائے رکھنے ہی لگی تھی، وہ دانت نکالتے ہوئے بولی۔ پتہ تھا اب دیر ہونے پر ڈانٹ پڑے گی۔ بہت نکمی ہوتی جا رہی ہو عجیہ، ذرا سی چائے بھی ٹائم پر نہیں بنا پاتی۔ عادل نے اس کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی تھی۔ جی ہاں، میری جگہ آنیا ہوتی تو چائے کب کی بن چکی ہوتی۔ عادل نے حیرانی سے ان دونوں کو ہنستے دیکھا۔ یہاں آنیا کا کیا ذکر؟ آپ ہوں اور آنیا کا ذکر نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیوں ثانی؟ عجیہ نے متبسم لہجے میں اور شریر انداز میں تائید چاہی تو وہ بھی اس بات میں سر ہلانے لگی۔ میں سمجھ گیا، تم دونوں کا میری ٹانگ کھینچنے کا ارادہ ہے۔ وہ مسکراہٹ چھپاتا باری باری دونوں کو گھور رہا تھا۔
ارادہ تو دونوں کا ہے مگر کھینچوں گی صرف میں، ثانیہ تو تماشائی ہے، اجیا مزے سے بولی۔ ثانیہ زور سے ہنس دی جبکہ عادل نے ایک اور چپت سر پر لگائی۔ نکمی بھی ہوتی جا رہی ہو اور بڑبولی بھی۔ جلدی سے چائے بناؤ، بازل کے ہاتھ اندر بھجوا دینا، اور تم یہاں گرمی میں کیوں کھڑی ہو، باہر چل کر بیٹھو۔ اور اجیا آج کھانا زبردست ہونا چاہیے، ان دو خاص مہمانوں کو بنا کھانا کھائے بالکل جانے نہیں دینا۔ عادل نے تاکید کی تو ثانیہ فوراً بولی، مہمان کہہ کر شرمندہ تو مت کرو، میں تو آتی ہی رہتی ہوں اور کھانا بھی اکثر کھاتی ہوں، مگر آج نہیں، ابھی تو ہمارا گھر میں بڑی شدت سے انتظار ہو رہا ہوگا۔ میں نے تو گھر فون بھی نہیں کیا کہ گھر جا کر اور امی کے سامنے بیٹھ کر انہیں یہ خوشخبری سناؤں گی کہ تیمور کو اب آپریشن کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر واقعی بے حد اصرار کے باوجود وہ دونوں گھر آ گئے تھے۔ یہ تو ان سب کی زندگیوں کا بے حد خاص الخاص دن تھا۔ اطلاع دیتے ہی یوں لگا جیسے خاص قسم کی روشنی سارے گھر میں پھیل گئی ہو، وہ روشنی جو خاص طرح کی خوشی سے پھوٹتی ہے۔ حلیمہ نے نم آنکھوں کے ساتھ تیمور کی پیشانی پر بوسہ دیا تھا۔ میں نے کہا تھا نا، اتنی آسانی سے نہیں مروں گا۔ لوگوں کو یہ بری خبر سنا دے امی کہ مجھے بہت سال جینا ہے۔ الیاس چودھری نے غضبناک نظروں سے تیمور کو دیکھا۔ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ ان کی جانب اچھال چکا تھا اور بہت جتاتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ تن فن کرتے گھر سے باہر نکل گئے۔ تیمور نے ہنستے ہوئے ماں کے گلے میں بازو حائل کر دیے، تبھی نگاہ شفق سے جا ملی۔ وہ اس کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ تیمور کی آنکھیں شرارت سے چمک اٹھیں۔ لوگ اتنی جلدی چلے گئے، حالانکہ ابھی تو میں نے انہیں یہ بھی بتانا تھا کہ چاہے وہ جتنا مرضی انکار کریں، زندگی کے ہر پل میں انہیں میرا ساتھ دینا ہی ہوگا۔ وہ ذکر الیاس چودھری کا کر رہا تھا، مخاطب حلیمہ سے تھا، اور جسے سنانا مقصود تھا وہ بھرپور مسکراہٹ لبوں پر سجائے دل ہی دل میں انشاءاللہ کہتی سر جھکا گئی تھی۔ گیتی شعلہ جوالا بنی آئینے کے سامنے کھڑی تھی اور ہر زاویے سے خود کو دیکھ رہی تھی۔ نگاہوں میں ستائش تھی جو ہر آن بڑھتی جاتی تھی۔ فخر و انبساط کی ایسی بکھری ہوئی لہریں تھیں جو دل کے ساحل سے آ کر ٹکراتی تو تن من پر عجب سی خوشی کی پھوار سی برسنے لگتی۔ شرم و حیا اور باپردگی کا اسٹیشن کہیں بہت پیچھے رہ گیا تھا، جبکہ زندگی کی ٹرین پوری رفتار سے دوڑ رہی تھی، اور اتفاق سے مفادات کی بوگی بھی سب سے آگے لگی تھی۔ تم ٹھیک کہتے تھے مظہر، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں کیا چیز ہوں۔ اس نے مسکراتے ہوئے سوچا، اور ایسا بہت کم ہوتا تھا کہ مظہر کا خیال اس کے لبوں پر مسکراہٹ چھوڑ جائے، اور ایسا بھی صرف اس لیے ہوا تھا کہ آئینے میں دکھائی دیتا سراپا قیامت ڈھا رہا تھا۔ سیاہ رنگ کی ساڑی نے اس کے وجود کے ہر زاویے کو بے حد نمایاں کر دیا تھا۔ پیروں میں پہنی ہوئی سیاہ ہائی ہیل سینڈل نے اسے سچ مچ سروقت بنا دیا تھا۔ بلاؤز گہرے گلے کا اور انتہائی چست تھا، آستین سرے سے غائب، کلائی سے کوہنیوں تک بھری چوڑیاں بہت خوبصورت دکھائی دیتی تھیں۔ بالوں کا نفیس سا جوڑا بنا کر کچھ لٹیں ہوا کی اٹکیلیوں کے لیے چھوڑ دی تھیں۔ 2.5 انچ کے آویزے اس کی ذرا سی جنبش پر مرمری گردن کو چھونے لگتے، جس میں نفیس سا نیکلس پہن رکھا تھا۔ کچھ تو سراپا قیامت، کچھ لباس کی کارگزاری۔ اس پر سے صبوحی نے میک اپ بھی اتنا شاندار کیا تھا کہ واہ، وہ جانے کتنی دیر اور خود کو دیکھے جاتی اور اپنی مدح سرائی کرتی رہتی کہ آئینے میں عقب پر 2 آنکھیں ابھر آئیں۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ کیتی پر تو چاند کی کرنوں کی طرح خوشی برس رہی تھی۔ بڑی ترنگ میں آنکھوں کے اشارے سے پوچھا۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ تھی اور آنکھوں سے جیسے روشنیوں کے سوتے پھوٹ رہے تھے۔ جواب میں وہ لڑکی اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے گردن کو ذرا سا سیدھا کیا اور چھت سے لگے ساکت پنکھے کو دیکھنے لگی۔ وہ بہت گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ کمرے میں اس کی سانس کی آواز کسی سانپ کی طرح پھنکارتی پھر رہی تھی۔ جیسی ذلیل زندگی تم گزار رہی ہو، ویسی ہی زندگی گزارنے پر مجھے مجبور کیا جا رہا ہے۔ کیسی عورت ہو تم؟ دلدل میں گرنے والا کبھی یہ نہیں چاہ سکتا کہ کسی دوسرے کا پیر پھسلے۔ تمہیں مجھ پر رحم نہیں آتا؟ اس کی آواز میں نمی گھلی تھی۔ گیتی دھیرے سے پلٹی۔ کلائیوں میں پڑی چوڑیوں اور آویزوں کی کھنک کمرے میں بکھر گئی۔ میں کون ہوتی ہوں تم پر رحم کرنے والی؟ میں تو تمہیں مجبور بھی نہیں کر رہی، یہ منتیں تم آپا بیگم سے کرو۔ ویسے تمہیں کون مجبور کرتا ہے اور کس وقت؟ سارا دن تو تمہارا سوتے ہوئے نکل جاتا ہے۔ گیتی کا لہجہ طنز سے عاری تھا، بلکہ ایک مخصوص سی لاتعلقی جھلکتی تھی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ 15 دن ہو گئے ہیں مجھے اپنے گھر سے نکلے۔ میری ماں تو اب تک مر بھی چکی ہوگی، اور میری بہنیں۔ اس کی آواز حلق میں اٹک گئی۔ آنسوؤں کی یورش ایسی تھی کہ اس سے مزید کچھ کہا ہی نہیں گیا۔ گیتی وہیں کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ بے شک شرم و حیا اور باپردگی کا اسٹیشن کہیں پیچھے رہ گیا تھا، بے شک زندگی کی ٹرین پوری رفتار سے دوڑ رہی تھی، اور بے شک مفادات کی بوگی سب سے آگے نکلی تھی، مگر سینے میں دل تو تھا جو آنسو دیکھ کر پسیجتا ضرور تھا۔ وہ چند قدم چل کر پلنگ کی طرف آئی اور روتی مخلوق کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولی،
میں ابھی جا رہی ہوں، جانا بہت ضروری ہے، تم سے 10-15 منٹ بھی بات نہیں کر سکتی۔ اگر صبح تک واپس آ گئی تو پھر بات کریں گے۔ ہو سکتا ہے 2-3 دن تک میں نہ آ سکوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب میں آؤں تو تم یہاں پر موجود نہ ہو۔ وہ چند لمحوں کے لیے خاموش رہی۔ لڑکی بھیگے چہرے سمیت اسے آس بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ لیکن ایک بات میں تمہیں بتاؤں، میں تو کیا، آپا بیگم کے علاوہ کوئی بھی تمہاری مدد نہیں کر سکتا۔ ہاں یہ ہے کہ میں تمہارا غم سن لوں گی، سننے سے کیا جاتا ہے، بس تمہارا دل ہلکا ہو جائے گا۔ اس نے فوراً اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا بھی تب دیا جاتا ہے جب تنکا ذاتی ہوتا۔ یہاں اول تو سہارا دینے کی کوئی خاص چاہ نہ تھی، دوسرا کوئی تنکا نہ تھا۔ وہ دروازے کی جانب بڑھ گئی، پھر دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر پلٹی۔ اور بات سنو، رونے سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا، صرف یہ ہوتا ہے کہ آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جاتے ہیں۔ شبنم کہہ رہی تھی، تمہاری آنکھیں بہت خوبصورت ہیں، ذرا سوچو، اتنی خوبصورت آنکھیں حلقوں کے ساتھ کیسی لگیں گی؟ میری پوری زندگی کے گرد سیاہ حلقہ بن چکا ہے، تمہیں آنکھوں کی پڑی ہے؟ وہ جیسے غم سے چیخی۔ گیتی نے جی جان سے کہا لگایا اور کندھے اچکا کر بولی، پھر تم افسردہ ہوتی رہو، میں تو چلی۔ وہ باہر نکل گئی۔ غم ذاتی نہ ہو تو زیادہ دیر تک غمگین رہنے نہیں دیتا۔ وہ بڑی ترنگ میں آنچل لہراتی لابی عبور کر کے آپا بیگم کے کمرے میں پہنچی تھی۔ آپا بیگم سنگھار میز کے سامنے رکھے سٹول پر بیٹھی چمکوں کے سہارے سیٹ کر رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی چہکی، آہا گیتی میری جان، ماشاء اللہ چشمے بد دور۔ وہ اس کی بلائیں لینے لگیں۔ اور لوگ کہتے ہیں قیامت ابھی دور ہے۔ وہ ہنسی۔ گیتی کے ارد گرد تو جیسے کئی فانوس جگمگا اٹھے۔ اسی پل دروازہ کھٹاک سے کھلا۔ دونوں اپنی اپنی جگہ چونکی۔ بھلا یہاں کس کی مجال تھی کہ اس بد تہذیبی سے دروازہ کھولے، اور وہ بھی آپا بیگم کے کمرے کا؟ لیکن اندر داخل ہونے والا مظہر تھا جس کی سب خطائیں قابل معافی تھیں، اور جسے دیکھتے ہی آپا بیگم کے غبارے میں جوش و جذبے کی نئی ہوا بھرنے لگتی تھی۔ ارے مظہر میری جان، وہ خالصتاً مامتا بھرے انداز میں اس کی جانب لپکی۔ کتنے دن بعد آئے؟ آئے ہائے، ایسی بھی کیا مصروفیت، تمہیں ہماری یاد بھی نہیں آتی؟ وہ اس کا ماتھا چوم کر بولی۔ آتی ہے آپا بیگم، کیوں نہیں آتی؟ آپ کو کیا خبر کہ ہمیں کس کس کی یاد آتی ہے؟ وہ بے ڈھنگے پن سے ہنسا۔ تبھی گیتی کو احساس ہوا کہ وہ پیے ہوئے ہے۔ گو کہ لڑکھڑا نہیں رہا تھا، مگر آنکھوں کی سرخی میں بڑی وحشت پھیلی تھی۔ گیتی رخ موڑے کھڑی تھی، مگر ان وحشت بھری آنکھوں کے کیڑے اس کے سارے بدن پر رینگ رہے تھے۔ اس کی ساری سرشاری پر سناٹا سا پھیلنے لگا۔ میں شبنم کے پاس ہوں آپا بیگم، جب جانا ہو البیلی کو بھیج کر بلوا لیجیے گا۔ اس نے فرار ہونے کا ارادہ باندھا۔ کہاں کا ارادہ ہے؟ مظہر نظر بھر کے بولا۔ فنکشن میں جانا ہے، ہمایوں سلیمان کو تو تم جانتے ہو نا، سٹیل مل والے، انہی کے فارم ہاؤس پر۔ آپا بیگم تفصیلات بتانے لگیں تو وہ ہاتھ اٹھا کر بولا، ٹھیک ہے، پھر آپ چلی جائیں، گیتی نہیں جائے گی، آج میرے پاس رہے گی۔ التجا نہیں تھی، لڑکھڑاتے لہجے میں بھی آرڈر تھا۔ غبارے کی ساری ہوا ایک دم سے نکل گئی۔ لیکن مظہر، آپا بیگم ہکلا گئیں۔ لیکن ویکن نہ کریں آپا بیگم، بس گیتی آج میری ہے۔ گیتی کا دل چاہا پورے ہاتھ کا زناٹے دار تھپڑ اسے مارے، مگر یہ نہیں ہو سکتا مظہر، گیتی تو اسپیشلی انوائٹڈ ہے، آپا بیگم بولیں۔ تو میں کیا کروں؟ بس اسے رہنے دیں۔ سمجھنے کی کوشش۔ نہیں سمجھنا کچھ بھی۔ اچھا میں اسے وہاں نہیں رہنے دوں گی، ساتھ ہی واپس لے آؤں گی، مگر ابھی جانا ضروری ہے، میں نے ایڈوانس پکڑا ہوا ہے۔ بیچارگی سی بیچارگی تھی۔ پرامس، پکا پرامس۔ اس نے آنکھیں پٹ پٹائیں۔ نشہ بتدریج اس کے دماغ کو چڑھ رہا تھا۔ آپا بیگم نے سر ہلا دیا تو وہ بولا، جاؤ گیتی میری جان، مائی سویٹ ہارٹ، آئی لو یو سو مچ۔ جاؤ جہاں مرضی، مگر واپس ضرور آنا، مظہر تمہارا انتظار کرے گا۔ سچی ساری رات، کھلی آنکھوں سے، جاؤ جدھر مرضی۔ اچانک وہ دائیں طرف لڑک گیا اور اوندھے منہ پلنگ پر جا گرا۔ آپا بیگم نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی تھی۔ گیتی نے اسے ہوش و خرد سے بیگانہ دیکھا اور نفرت سے منہ پھیر کر باہر نکل گئی۔ اچھا خاصا موڈ کا بیڑا غرق ہو چکا تھا۔ حبس زدہ شام نے انتہائی سست روی سے رات اوڑھ لی تھی۔ عجیب گھٹی گھٹی سی فضا تھی۔ شہتوت کے پتوں نے جانے کب سے حرکت نہ کی تھی۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ہوا چلنا بھول گئی ہو۔ کتنی ہی بھوری چڑیا ساری شام اپنی ننھی ننھی چونچیں کھولے بے چینی سے یہاں وہاں اڑتی پھر رہی تھی۔ اس حبس زدہ فضا نے کم و بیش سب کے مزاج پر اثر کیا تھا، اسی لیے گھر میں غیر معمولی خاموشی محسوس ہو رہی تھی۔ صرف کینچی کے چلنے کی ہلکی سی آواز تھی جو وقفے وقفے سے سنائی دیتی تھی۔ حلیمہ برآمدے کے فرش پر چٹائی بچھائے سلائی کے کپڑے کاٹ رہی تھیں۔ ثانیہ نے وضو کیا اور جائے نماز ہاتھ میں لے کر سینے کی جانب بڑھی۔ لاکھ ہوا بند اور حبس زدہ فضا سہی،
मगर छत पर कदरे सुकून होता था। फिर वो ज़रा तसल्ली से नमाज़ पढ़ना चाह रही थी। ऊपर पहुंचकर उसने बल्ब जलाया। गो के बहुत मध्यम सी रोशनी अभी बाकी थी, मगर इतनी भी नहीं कि बगैर बल्ब जलाए वो नमाज अदा कर लेती। जर्द जर्द रोशनी में उसने तैमूर को देखा। वो चारपाई पर चित लेटा हुआ था और दोनों हाथ सर के नीचे बांध रखे थे और आंखें स्याह पड़ते आसमान की वुसअतों में सरगर्दा थीं। अरे तुम इधर हो, मैं समझी बाहर गए हो, किबला रुख चाय नमाज बिछाते हुए सानिया ने सरसरी अंदाज में कहा था। तैमूर ने लहजा भर के लिए गर्दन मोड़कर उसकी जानिब देखा, फिर साबका पोजीशन में आ गया। सानिया ने नमाज की नीयत बांध ली। सलाम फेरते हुए नज़र तैमूर पर जा रुकी। वो चौंकी थी, फिर कुछ सोचकर यकसुई से नमाज अदा करने लगी। पहले ही वक्त तंग हो रहा था। तस्बीह पूरी करके दुआ मांगने तक वो लाशऊरी तौर पर तैमूर से मुतल्लिक ही सोच रही थी कि बार बार इस ख्याल को झटक रही थी, मगर नज़रें और ध्यान बार बार भटक कर उस तक चला जाता था। गैर मामूली संजीदगी, गैर मामूली खामोशी। सानिया जाए नमाज तय करती उसकी तरफ आ गई। तैमूर, क्या बात है, इतने खामोश क्यों हो? वो तय की जाए नमाज बाजू पर डाले पाइंती की जानिब बैठ गई थी। गमज़दा हूँ, वो संजीदगी से बोला। गम? किस बात का गम? वो हैरानी से बोली। मेरे पैसे गुम हो गए हैं। कितने? 8 आने। उसकी संजीदगी देखने से ताल्लुक़ रखती थी। सानिया जो कुछ कहने के लिए मुंह खोल रही थी, एक गहरी सांस भरकर रह गई। लाहौल वला कुव्वता, सिर्फ 8 आने के लिए तुम इतनी बुरी शक्ल बनाकर बैठे हो। मुझसे ले लो। तैमूर ने तिरछी नज़रों से उसे देखा और मुस्कुरा दिया। माई स्वीट सिस्टर, 8 आने सिर्फ नहीं होते। 1 लाख में से 8 आने निकाल दो तो 1 लाख नहीं रहता, बल्कि 99,009। अपने हिसाब किताब का रोब मुझ पर मत झाड़ो। याद रहे, इकनॉमिक्स मेरा मेजर सब्जेक्ट है। सानिया ने उसकी बात काट कर कहा तो वो हंस दिया और उसी मतबस्सम अंदाज में फ़ौरन अपनी हथेली उसके सामने फैला दी। निकालो 8 आने, हम भी तो देखें तुम कितने पानी में हो। सानिया ने बायां हाथ उसकी हथेली पर मारा। तैमूर, उल्टी सीधी मत हाँको, असल बात बताओ क्या है, उसने ज़ोर देकर कहा। चंद लम्हे उन दोनों के माबैन खामोशी छाई रही, फिर वो बोला, मत पूछो यार, तुम भी परेशान हो जाओगी। उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी। सानिया का पहला ध्यान उसकी मेडिकल रिपोर्ट्स की जानिब गया था। या अल्लाह खैर। उसने धड़कते दिल पर हाथ रख लिया। कुछ ना बताकर तुम मुझे ज़्यादा परेशान कर रहे हो, उसने डपटा। बताओ तो सही। जब खुशियाँ आधी आधी कर सकते हो तो परेशानी भी आधी आधी हो सकती है। तैमूर ने चंद लम्हे सोचने में सर्फ किए। मेरी जॉब ख़त्म हो गई है। वो पशेमान अंदाज में उठ बैठा। ओह, खबर वाकई परेशान कुन थी, मगर एक खदशे के मुनाफी भी तो थी। 3 दिन की बगैर इजाज़त छुट्टी पर उन्होंने मुझे निकाल दिया है। वो बेहद अफसुर्दा हो रहा था। तुम उन्हें अपना मेडिकल सर्टिफिकेट दिखा सकते हो। सानिया को जैसे अचानक ख्याल आया था। मैंने ये भी कहा था, मगर हामिदी साहब ने साफ इनकार कर दिया। कहते हैं ये सब फजूल एक्सक्यूज़ हैं। असल में गलती उनकी भी नहीं है। ऊपर से ऑर्डर आ जाते हैं तो उन्हें अमल करना पड़ता है। उन बेचारों की तो अपनी खिंचाई हो रही है, वो किसी को कैसे बख्शें। वो बेचारा भी आदत से मजबूर था, किसी की बुराई कैसे दिल में रखता। सानिया खामोशी से किसी पहलू पर गौर करती रही। फ़िज़ा में हब्स जैसे बहुत पड़ गया था। धीरे धीरे बीतती हुई रात ने गोया सितारों की बजाय नन्ही नन्ही चिंगारियों को जन्म दिया था। मसला तो है, मगर इतना बड़ा भी नहीं कि सर पर सवार ही कर लिया जाए। सानिया ने सूरत हाल पर काबू पाने के लिए हल्का फुल्का अंदाज इख्तियार किया था। नौकरी का मिजाज ज़िंदगी के जैसा है, पता ही नहीं चलता कब हाथ से निकल जाए। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मुझे यकीन है तुम्हें जल्द ही अच्छी नौकरी मिल जाएगी। मैं सुबह 2-3 जगहों पर अप्लाई करूँगा, बस तुम दुआ करना। और सुनो, इस बात का जिक्र किसी और से करने की ज़रूरत नहीं। बिला वजह की टेंशन हर एक के लिए। मेरा रिज़ल्ट आ गया होता तो जॉब निस्बतन आसानी से मिल सकती थी। इस जगह तो जाने किस किस की मेहरबानी काम आई थी। सर शुजा ने मेरी बहुत मदद की थी, वरना 12 जमातों की भी कोई अहमियत होती है। उसने अपने प्रोफेसर का नाम लिया था। तुम फिर सर शुजा से मिलो, हो सकता है वो इस बार भी तुम्हारी मदद करें। नहीं, खैर मदद तो वो ज़रूर करेंगे, बहुत अच्छे इंसान हैं वो। सुबह जाऊंगा मैं उनकी तरफ। तुम भी सुबह सर फारूक से बात करना, अगर एक आध होम ट्यूशन मिल जाए तो। मैं बात करूँगी, सानिया ने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा। तुम तो उठो यहाँ से, जैसी तुम शक्ल बनाकर बैठे हुए हो सबको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि कुछ गड़बड़ है। चलो मेरे साथ ही नीचे चलो, खाना खाते हैं, फिर तुम्हें दवाई भी खानी है। सानिया उसे छोटे बच्चे की तरह ट्रीट कर रही थी। तैमूर भी बच्चों के से अंदाज में उसका हाथ थामकर मुस्कुराता हुआ जीने की जानिब चल दिया।